अजीज तलबा, हमारा आज का टॉपिक असेसमेंट ऑफ एप्लीकेशन स्किल्स है। हम ब्लूम्स टेक्सोनॉमी के हवाले से और उसमें जो कॉग्निटिव डोमेन है उसके 6 लेवल्स को हम देख रहे हैं और 6 लेवल्स के अंदर हम मुख्तलिफ टेस्ट जो हैं वो किस तरह से डेवलप करते हैं और फिर उन टेस्ट को किस तरह से असेस करते हैं। आज हम देखेंगे कि एप्लीकेशन स्किल्स कौन सी हैं और इन स्किल्स के ऊपर हम टेस्ट को किस तरह से डेवलप करते हैं और फिर उनकी असेसमेंट जो है वो किस तरह से होती है। जो एप्लीकेशन है ये भी एबिलिटी है, बट ये एबिलिटी कैसी है कि जो आपने पहले से सीखा हुआ कंटेंट है, इंफॉर्मेशन है, उसको आप जब नई और कंक्रीट टाइप ऑफ सिचुएशन के अंदर इस्तेमाल कर सकने के काबिल हो जाएंगे तो ऐसी सलाहियत को हम एप्लीकेशन कहते हैं। आपने जो भी इल्म सीखा हुआ है उस इल्म का क्लासरूम के अंदर इतलाक जो है, आप अभी पहले सेमेस्टर में और दूसरे सेमेस्टर में थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स पढ़ रहे हो और यही थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स को जब आप तीसरे सेमेस्टर में जाओगे और वहां पर जो टीचिंग प्रैक्टिस है उसमें क्लासरूम के अंदर जब न्यू और कंक्रीट सिचुएशन के आप अप्लाई करोगे और अप्लाई करके अपनी उस टीचिंग की इफेक्टिवनेस आप देख रहे होंगे तो ये आपकी एप्लीकेशन हो जाएगी, आपकी उस नॉलेज की एप्लीकेशन हो जाएगी। आपने क्लासरूम की डिसिप्लिन के हवाले से पढ़ा होगा, क्लासरूम की मैनेजमेंट के हवाले से पढ़ा होगा, क्लासरूम में तलबा के डिसरप्टिव बिहेवियर के हवाले से पढ़ा होगा, सुना भी होगा। लेकिन जब आप क्लास के अंदर जाओगे और आपको तालिब इल्म से सामना करना पड़ेगा और ऐसे तालिब इल्म का सामना करना पड़ेगा कि जो कि डिसरप्टिव बिहेवियर का हामिल होगा, तो फिर वहां पर जो आपने सीखा हुआ जो कुछ आपके पास नॉलेज है उस नॉलेज की वहां पर फिर आप किस तरह से एप्लीकेशन करते हो और उसके डिसरप्टिव बिहेवियर को किस तरह से आप रिहेबिलिटेट करते हो, ये आपकी एप्लीकेशन हो जाएगी। और यहाँ पर जब हम टीचर्स के हवाले से बात करते हैं, खासतौर पर साइंस टीचर्स के हवाले से बात करते हैं, तो वो फिर अपने लिए लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स भी लिखते हैं और ऐसे लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं कि जो कम्युनिकेट भी करते हैं और इंटेंडेड लर्निंग आउटकम्स को डिस्क्राइब भी कर रहे होते हैं। जब ये सारी चीज़ें इस अंदाज में वो बयान करते हैं तो फिर ही उनके पास क्लियर पिक्चर आती है कि वो अपने तालिब इल्म से चाहते क्या हैं और जो वो चाहते हैं, जो इंटेंडेड लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनको फिर इंटेंडेड लर्निंग आउटकम्स की सूरत में वो फिर लेकर आते हैं ताकि तलबा के अंदर वो तब्दीली भी लेकर आए। जैसे मैंने पहले कहा था कि लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स का ताल्लुक टीचर के साथ है या उसकी टीचिंग के साथ है, जबकि जो इंटेंडेड लर्निंग आउटकम्स हैं, लर्निंग आउटकम्स का ताल्लुक तालिब इल्म की लर्निंग के साथ है। टीचर ने हाउ टू टीच का ताल्लुक जो है वो उसके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स के साथ है कि वो अपने उन ऑब्जेक्टिव्स को हासिल करने के लिए हाउ टू टीच का तरीका अख्तियार करता है। बट हाउ टू टीच के ज़रिए से क्या तालिब इल्म सीख पाए और जो आप चाह रहे थे वो तालिब इल्म हासिल कर पाए और तालिब इल्म इस काबिल हो गए, तो जब वो हो गए तो वही आपके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स विद रेफरेंस टू दी लर्निंग ऑफ दी लर्नर जो है वो फिर लर्निंग आउटकम्स की सूरत में आपके सामने आ गए। सो इसलिए हम कहते हैं कि ऑब्जेक्टिव जो हैं वो इस तरह से बनाए जाने चाहिए, इस तरह से उनकी टर्म हो, what the students will be able to do when the lesson is completed। टेक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशन ऑब्जेक्टिव्स को हम देखें तो उसमें नॉलेज और कंप्रीहेंशन बड़े बेसिक लेवल्स हैं और इन बेसिक लेवल्स को समझने के बाद कोई भी फर्द इस काबिल हो जाता है कि वो थर्ड कैटेगरी तक पहुंचे कि जिसके अंदर एप्लीकेशन है। तो एप्लीकेशन ऐसी सलाहियत को कहते हैं कि जिसके अंदर कोई भी फर्द वो लर्न मटेरियल को न्यू और कंक्रीट सिचुएशन के अंदर इस्तेमाल कर सकने के काबिल हो जाता है। कंक्रीट सिचुएशन के अंदर रूल्स हैं, न्यू और कंक्रीट सिचुएशन के अंदर मेथड्स हैं, कॉन्सेप्ट्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, लॉज हैं, थ्योरीज हैं। इन तमाम चीज़ों का नई जो आपके सामने सूरत हाल है उस सूरत हाल के अंदर जो उसका इस्तेमाल है इसका ताल्लुक एप्लीकेशन के साथ। तो लर्निंग आउटकम इस तरह से डिज़ाइन किए जाने चाहिए कि जिसके ज़रिए से तालिब इल्म की हायर लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग सक्सेस हो। एप्लीकेशन हैं तो ये लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स वाले, लेकिन लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स में भी ये तीसरा लेवल है कि जिसके अंदर हायर लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग दरकार है। जब तक आपको किसी चीज़ का फहम ही नहीं होगा, तो जब तक आपको किसी चीज़ का फहम अदराक ही नहीं होगा, तब तक आप उस चीज़ को बेहतर तौर पर इस्तेमाल भी नहीं कर सकते। सो ये रूल्स, मेथड्स, कॉन्सेप्ट्स, प्रिंसिपल्स, लॉज और थ्योरीज आपको कहाँ से मिलेंगी? ये आपको नॉलेज और कंप्रीहेंशन से मिलेंगी और फिर आप इनको इस्तेमाल भी कर सकोगे अपनी रियल लाइफ के अंदर और फिर आप इनके
जो रिजल्ट्स भी देखोगे। अब यहाँ पर जब हम टेक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशन ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं तो जिस तरह से हमने नॉलेज के कुछ वर्ब्स देखे, कंप्रीहेंशन के देखे, उसी तरह से एप्लीकेशन के लिए भी वर्ब्स हैं। ऐसे वर्ब्स हैं कि जिनके ज़रिए से हम एप्लीकेशन ऑब्जेक्टिव्स लिखते हैं और एप्लीकेशन स्किल्स को फिर उनके ज़रिए से हम असेस भी करते हैं। सो उनके लिए जो लिस्ट है यहाँ आपके सामने बयान की हुई एडमिनिस्टर है। स्टूडेंट्स विल बी एबल टू अप्लाई, स्टूडेंट्स विल बी एबल टू कैलकुलेट, विल बी एबल टू चेंज, चार्ट, चूज, कलेक्ट, कंप्यूट, कंस्ट्रक्ट, demonstrate, determine, develop, discover, imply, establish, examine। एग्जामिन का वर्ड आपने अक्सर पेपर के अंदर देखा होगा। सो एग्जामिन का जब वर्ड आ रहा हो तो इसका मतलब है आपकी एप्लीकेशन एबिलिटीज को असेस किया जा रहा है। एग्जिबिट है, इलस्ट्रेट है, इंटरव्यू, मैनिपुलेट, मॉडिफाई, ऑपरेट, प्रैक्टिस, प्रेडिक्ट, प्रिपेयर, प्रोड्यूस, रिलेट, रिपोर्ट, स्केड्यूल, शो, स्केच, सॉल्व, ट्रांसफर एंड यूज। तो ये तमाम के तमाम जो वर्ब्स हैं, इन तमाम वर्ब्स का ताल्लुक एप्लीकेशन स्किल्स को असेस करने के साथ है या ऐसे ऑब्जेक्टिव्स के साथ हैं कि जिन ऑब्जेक्टिव्स के ज़रिए से आप एप्लीकेशन स्किल असेस कर रहे हैं। अब यहाँ चंद एग्जांपल्स हैं। ऑन ए ट्रिप वन डे स्टूडेंट्स नोटिस्ड ए बेंट ट्री हाई ऑन ए माउंटेन टॉप। They concluded that the winds at this altitude must blow mostly from one direction and that as the tree grew, it was forced to bend away from them, hence its strange shape. एक तालिब इल्म पूछ रहा है, will the younger tree as they grow lean the same way as the parent tree? ठीक है, जब हम टेस्ट डेवलप करते हैं एप्लीकेशन स्किल्स को सामने रखते हुए कि जिसके अंदर हम तालिब इल्म की एबिलिटी को देखते हैं कि जिस एबिलिटी के तहत वो मुख्तलिफ नॉलेज को वो अप्लाई कर सकने के काबिल हो जाता है, तो इसके लिए फिर अप्रोप्रिएट ट्रेनिंग, प्रैक्टिस, कई तरह की हेल्प की ज़रूरत होती है कि जिसके ज़रिए से जो तालिब इल्म है वो इस काबिल हो जाता है कि वो मुख्तलिफ प्रिंसिपल्स और जनरलाइजेशंस को अप्लाई कर सकता है। तो उसको कहीं ना कहीं टीचर की तरफ से मदद की ज़रूरत है, क्योंकि जब तक टीचर भी तालिब इल्म की इस तरह से ट्रेनिंग और प्रैक्टिस नहीं करवाएगा, उसकी मदद नहीं करेगा, तो तालिब इल्म के अंदर वो सलाहियत के जिसके ज़रिए से वो अपने उस इल्म की, अपने उस फहम की न्यू और कंक्रीट सिचुएशन के अंदर एप्लीकेशन करके देख सके, ये पैदा होना मुमकिन नहीं होगा। सो इस तमाम अमल के लिए आपको ट्रेनिंग की, प्रैक्टिस की या दूसरी तरह की टीचर की तरफ से मदद की ज़रूरत है। आपको एकदम से क्लास दे दी जाए और आपने पहले सिर्फ और सिर्फ पढ़ा ही हो और पढ़ने के बाद एकदम से आपको खड़ा कर दिया जाए कि अब आपने पढ़ाना है, तो हाउ यू आर गोइंग टू डिलीवर, हाउ यू आर गोइंग टू टीच। मैंने कई ऐसे स्टूडेंट्स को देखा कि जिनको क्लास के सामने आके बोलने की वक्त उनके अंदर वो एनर्जी ही नहीं रही और अपनी क्लास का सामना नहीं कर पाए। ये नहीं है कि नॉलेज नहीं था। सो नॉलेज इज देयर, कंप्रीहेंशन इज देयर, बट नॉलेज और कंप्रीहेंशन को रियल और कंक्रीट सिचुएशन के अंदर किस तरह से अप्लाई करना है और अप्लाई करने के लिए फिर वहाँ पर इसके साथ आपको और भी चीज़ों की ज़रूरत है, जिसमें आपका कॉन्फिडेंस भी है, जिसमें आपके अंदर स्किल है। और स्किल कौन सी? स्किल ऑफ अप्लाइंग दैट नॉलेज। इस एबिलिटी टू अप्लाई को हम किस तरह से असेस कर सकते हैं, उसके लिए फिर हम एप्लीकेशन को टेस्ट करते हैं। और टेस्टिंग किस तरह से करते हैं? फिर हमारे पास डिफरेंट टाइप ऑफ बिहेवियर्स हैं, लाइक बिहेवियर ए है, बिहेवियर बी है, बिहेवियर सी है, बिहेवियर डी है, बिहेवियर ई है। तो पहले हम देखते हैं एप्लीकेशन ऑफ प्रिंसिपल्स एंड जनरलाइजेशंस टू न्यू प्रॉब्लम्स एंड सिचुएशंस। जब हम ऐसे टेस्ट बनाना है कि जिसके ज़रिए से हम एप्लीकेशन स्किल्स को असेस करना है, तो उसके लिए हम प्रिंसिपल्स और जनरलाइजेशंस को हम किस तरह से अप्लाई करते हैं कि जिसके ज़रिए से न्यू प्रॉब्लम और सिचुएशन के अंदर हम उनको अप्लाई करते हुए उसके बारे में नॉलेज जो है वो बच्चों को दे सकें। तो वो जो प्रिंसिपल्स और जनरलाइजेशन है उनको न्यू और कंक्रीट सिचुएशंस के अंदर किस तरह से आप अप्लाई करते हो, उसको अप्लाई करने की सलाहियत वो कितनी बेहतर है और किस तरह से आप करते हो, सो डैट कि आप अपने एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव को हासिल कर सको। सो एबिलिटी टू अप्लाई जो लेवल 3 है, लेवल 3 ऑफ हायरार्की ऑफ ऑब्जेक्टिव्स है। जब आप अपने इल्म और फहम का इस्तेमाल करते हुए न्यू प्रॉब्लम्स और सिचुएशंस का सलूशन ढूंढ लेते हैं, तो ऐसी सलाहियत को फिर हम एप्लीकेशन कहते हैं।
ऐसी صلاحیت کو پھر ہم ability to apply کی صلاحیت کہتے ہیں کہ جس کے اندر آپ اپنے مسائل کو حل کر لیتے ہیں. تو جنرل سائنس کے اندر ایک ہے after each exercise number on the answer sheet blacken the one lettered space which designates the correct answer. So when a geyser first begins to erupt, hot water overflows at the orifice and this is followed by a rush of steam mingled with hot water. The first overflow of hot water aids in the production of steam because اب یہ آپ کے سامنے ایک کویشچن ہے اور یہ کویشچن کسی نہ کسی جو پرنسپل کے اوپر کسی نہ کسی تھیوری کے اوپر بیس کر رہا ہے اور وہ تھیوری کہیں نہ کہیں یہاں ہم اپلائی کر کے دیکھیں گے کہ ان میں سے which one is the right answer. First overflow of hot water aids in the production of steam. کیوں وہ steam produce ہوتی ہے؟ because less water needs to be heated ہے or more water can seep into the fissure from the surrounding rocks ہے or the higher the pressure ہے the greater the steam produced ہے, the higher the pressure the lower the steam produced ہے or the water which overflows is necessary below 210 degree Fahrenheit in temperature ہے. So یہاں اگر ہم دیکھتے ہیں the higher the pressure the greater the steam produced, جتنا پریشر زیادہ ہوگا اتنی سٹیم وہ زیادہ پروڈیوس ہو جائے گی. اس طرح سے جب آپ کے سامنے کویشچن فریز ہو تو ایسا کویشچن وہ اپلیکیشن سکل کو اسیس کر رہا ہے. پرابلم سچویشن ہمیشہ نئی ہوتی ہے, انفیملیئر ہوتی ہے اور کم از کم جو ہے جو انسٹرکشن میں ہو اس سے کہیں ڈیفرنٹ ہوتی ہے. سو اس کو ہم پرابلم کہتے ہیں. کوئی بھی ایسی حالت کہ جس میں آپ کو اس پرابلم کو حل کرنے کا سرا نہ مل رہا ہو تو ایسی سچویشن آپ کے سامنے آئے گی, اس سچویشن کو ہم پرابلم کہتے ہیں. سو ہم دوسرے لفظوں میں کہہ سکتے ہیں کہ ہر پرابلم کا حل ہوتا ہے, ہر پرابلم کا کوئی نہ کوئی حل ہوتا ہے, بٹ جب کسی بھی فرد کو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ اس حل تک کیسے پہنچنا ہے تو اس کو پھر ہم پرابلم کہتے ہیں. پرابلم جو ہوتی ہے اس کا حل موجود ہوتا ہے اور پھر ہم اپروپریٹ پرنسپلز اور جنرلائزیشنز تو آپ استعمال کریں گے تو پرابلم حل ہو جائے گی. اسی طرح سے ہمارے پاس مختلف بیہیویئرز ہیں, بیہیویئر اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ تک بیہیویئرز ہیں. سو یہ ایسے بیہیویئرز ہیں کہ جن کے ذریعے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ابیلٹی ٹو اپلائی جو ہے وہ کس طرح سے ہم کر سکتے ہیں اور کس طرح سے پھر ہم اپلیکیشن سکلز کو اسیس کرتے ہیں. سو اس کے حوالے سے آگے ہمارے پاس اس کی ایگزامپلز بھی ہیں. یہاں جیسے بیہیویئر اے اور بی ہے, سو بیہیویئر اے اور بی کے حوالے سے کون سے جو ٹیسٹ پرابلمز ہوں گے, ایسی جو پرابلم ہے, ایسا جو مسئلہ دیا جاتا ہے اس کے اندر جو طالب علم سے یہ ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ طالب علم کسی بھی ایگزیکٹ یا کریکٹ پرنسپلز کو یا جنرلائزیشن کو جو کہ اپروپریٹ ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرے. سو ایسا پرابلم کہ جس کا بہت حد تک تعلق اس نالج آف انسٹرکشنز کے ساتھ ہے جو اس کو پہلے دیا گیا ہے, اسی نالج آف انسٹرکشنز کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو ایسا پرابلم دیا جاتا ہے اور پھر اس پرابلم کو حل کرنے کے لیے کوئی بھی پرنسپل یا جنرلائزیشن جو ہے جو اس کے اوپر اس کے حل کے لیے بہتر طور پر اپلائی ہو سکے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کو کہا جاتا ہے. اسٹوڈنٹس کو صرف یہی ضرورت ہے کہ وہ پرنسپل اور جنرلائزیشن کو آئیڈینٹیفائی کرے. سو ایسی پرابلم کا تعلق جو ہے وہ بیہیویئر اے اور بی کے ساتھ ہے. ایک میں اس نے نیو پرابلم سچویشن کے لیے ریلیونٹ پرنسپل اور جنرلائزیشن کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, ڈٹرمن کرنا ہے. سو اس کو ہم پرابلم سچویشن اے کہتے ہیں. اور پھر جب اس کو آئیڈینٹیفائی ہو گیا اور وہ ریسٹیٹ اے پرابلم کرتا ہے کہ اس چیز کو ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ کون سا پرنسپل اور جنرلائزیشن وہ اس کی سلوشن کے لیے نیسیسری ہے, تو وہ پرابلم سچویشن بی کی طرف چلا جائے گا. پھر ٹیسٹ پرابلم آف اپلیکیشن بیہیویئر سی اور ڈی ہے. یہاں اے اور بی کے حوالے سے جو تھوڑا سا فرق ہوگا, سو اے اور بی کا تعلق ڈائریکٹ پرنسپلز اور جنرلائزیشنز کے ساتھ تھا. سی اور ڈی میں جو پرابلم ایسی ہوگی کہ جس کے اندر جو اپلیکیشن ہے وہ آپ جنرلائزیشنز اور پرنسپل سے کہیں باہر جا کے دیکھ رہے ہو. تو یہاں اسٹوڈنٹس کو تھوڑا سا مشکل صورت میں جو پرابلم دی جاتی ہے وہاں ڈائریکٹلی ڈٹرمن کرنا تھا, لیکن یہاں ڈٹرمن نہیں کرنا, یہاں طالب علم کو ایگزیکٹ وہ پرنسپل اور جنرلائزیشن بتانی پڑے گی کہ جو ٹرو اور ریلیونٹ بھی ہو. اب آپ نے بعض کویشچن دیکھے ہوں گے کہ آپ کے سامنے سوال آتا ہے اور اس میں پوچھا جاتا ہے کہ یہ غلط ہے یا صحیح ہے. آپ کہتے ہو یہ غلط ہے
تو پھر آپ کو اس کی ریزن دینی پڑتی ہے، اگر یہ غلط ہے تو غلط کیوں ہے، اور اگر یہ صحیح ہے تو صحیح کیوں ہے. سو آپ پرٹیکولر جنرلائزیشن یا پرنسپل تو ڈٹرمن کرتے ہو، بٹ اونلی ڈٹرمنگ دی پرنسپل آف جنرلائزیشن. جب آپ اس سے بیانڈ جاتے ہو لیمٹس آف جنرلائزیشن اینڈ پرنسپل، آپ جب اس کے بارے میں یہ بھی بیان کرتے ہو کہ if it is right then why it is right and if it is wrong then why it is wrong، جب اس کے لیے آپ ریزننگ دیتے ہو، تو ایسی صورت میں جو ٹیسٹ پرابلم ہوتے ہیں ان کا تعلق اپلیکیشن کے بیہیویئر سی اور ڈی کے ساتھ ہے. اے اور بی میں ہم نے ریزن ہی دی، اے اور بی میں ہم نے صرف اپلیکیشن پرنسپلز کو سلیکٹ کیا اور ڈٹرمن کر دیا اور بیان کر دیا، اور پھر اسی سے ریلیٹڈ نیو ہم نے پرابلم سچویشن جو ہے ہمارے سامنے آئی تو ہم نے فوراً سے اسی پرنسپلز کو اپلائی کر کے اس کا سلوشن تک چلے گئے. سی اور ڈی میں آپ ڈٹرمن بھی کرتے ہو، ڈٹرمن کر کے پھر آپ اس کے بارے میں ریزننگ بھی دیتے ہو. ڈٹرمن نہیں کرتے تو بھی آپ ریزننگ دیتے ہو کہ اس میں سے کریکٹ آنسر کیوں نہیں ہے، اور اگر کریکٹ آنسر ہے تو کریکٹ آنسر کیوں ہے. پھر ٹیسٹ پرابلم اپلیکیشن بیہیویئر ای سے جن کا تعلق ہے، ان کے اندر اسٹوڈنٹ نیو فینامینا بیان کرتے ہیں، نیو فینامینا ان ٹرمز آف نون پرنسپلز اور جنرلائزیشن. اسی طرح سے بیہیویئر ایف ہے. سو پریڈکشن طالب علم سے ڈیمانڈ کی جاتی ہے. کوئی بھی فینامینا، کوئی بھی جو کامن آبزرویشن ہے یا سچویشن ہے جس کے اندر کچھ نہ کچھ وقوع پذیر ہو رہا ہے، سو اس حوالے سے اسٹوڈنٹ اس کا آؤٹ کم پریڈکٹ کرنا ہے، اس نے پیش گوئی کرنی ہے. سو پیش گوئی بھی جب کرے گا تو وہ آپ کی اپلیکیشن سے بیانڈ کہیں چلی جائے گی. وہ اس کی پیش گوئی کوالیٹیٹیو اور کوانٹیٹیو چینجز جو بیان ہو رہی ہیں یا جو کوالیٹیٹیو اور کوانٹیٹیو چینجز جو اکر ہو رہی ہیں ان پر مشتمل ہوگی. سو ایسی صورت میں جب طالب علم کسی بھی نیو سچویشن جو کہ وقوع پذیر ہو رہا ہے اس کے حوالے سے جو اپروپریٹ پرنسپلز اور جنرلائزیشن کو وہ استعمال کریں گے، اور اس حوالے سے جب وہ کوئی پیش گوئی کریں گے، سو ایسی پیش گوئی کرنا بیہیویئر ایف سے تعلق رکھتا ہے. یہاں آپ کے سامنے ایگزامپل ہے. سپوز این ایلیویٹر از ڈسینڈنگ ود اے کانسٹنٹ ایکسلریشن آف گریوٹی جی. If a passenger attempts to throw a rubber ball upward, what will be the motion of the ball with respect to the elevator? The ball will remain fixed at a point the passenger releases it, rise to the top of the elevator and remain there, not rise at all but will fall to the floor, rise, bounce, then move towards the floor at a constant speed, rise, bounce, then move towards the floor at an increasing speed. So یہ مختلف آپشن جو ہیں یہاں آپ کے سامنے جو بیان ہوئے، اور ان آپشنز کو سامنے رکھتے ہوئے کیا ہو سکتا ہے یہاں آپ کے سامنے، اور اس کے اندر جو پرنسپلز اور جنرلائزیشن جو وہ یوز کر رہا ہے، اور یوز کرتے ہوئے وہ پریڈکشن کر رہا ہے کہ کیا ہو سکتا ہے. ایسی جو صلاحیت ہے، ایسی جو اسکل ہے الگ بیہیویئر ایف کے ساتھ ہے. اور اپلیکیشن بیہیویئر جی میں اسٹوڈنٹ نئی سچویشن کے اندر جب کوئی پرٹیکولر کورس آف ایکشن یا ڈیسیژن لے رہے ہیں ان کو وہ ڈٹرمن بھی کرتے ہیں اور جسٹیفائی بھی کرتے ہیں، تو ایسے جو بیہیویئر ہیں ان کا تعلق بیہیویئر جی کے ساتھ ہے. کس بیہیویئر جی کے ساتھ کہ جس کے اندر طالب علموں کی اپلیکیشن سکل کو سیس کیا جا رہا ہوتا ہے. سو ایسا بیہیویئر ہے کہ جس کے اندر ڈیسیژن میکنگ کسی ٹائپ آن پالیسی کے تحت ہو رہا ہوتا ہے یا پرٹیکولر کورس آف ایکشنز ہیں. جب طالب علم کسی بھی پرٹیکولر پرنسپل ہے یا جنرلائزیشن ہے اس کو وہ اپلائی کر رہے ہیں، اس کو وہ یوز کر رہے ہیں، اور یوز جب کر رہے ہیں اس کے لیے اپنے جو ایکشن ہے یا ڈیسیژن ہے اس کو وہ جسٹیفائی بھی کر رہے ہیں. سو ایسی صورت میں جو اپلیکیشن ہے اس کا تعلق بیہیویئر جی کے ساتھ ہے، اور اس کو پھر ہم اسیس جب ہم کرتے ہیں تو ہم طالب علم کی جو اپلیکیشن سکلز کو اسیس کر رہے ہوتے ہیں جس کا تعلق بیہیویئر جی کے ساتھ ہے. اسی طرح سے بیہیویئر ایچ ہے. آپ دیکھیں گے جیسے جیسے ہم آگے جاتے جا رہے ہیں تو بیہیویئر جو ہے وہ مشکل سے مشکل جو ہے وہ ہوتے جا رہے ہیں. سو ایچ بیہیویئر ایچ کا تعلق اس کے اندر اسٹوڈنٹ ریزن کو اسٹیٹ کرتے ہیں. کسی بھی پرابلم کو، کسی بھی نئی سچویشن کو حل کرنے کے لیے جب طالب علم ایک یا ایک سے زیادہ پرنسپلز اور جنرلائزیشنز کو اپلائی کر رہے ہوتے ہیں
اور ان کو اپلائی کرنے کے لیے پھر وہ ریزن کرتے ہیں یا کوئی نہ کوئی اپنی طرف سے سپورٹ امپلائی کرتے ہیں، تو ایسی جو سچویشن ہے یا ایسی سچویشن کو جب حل کرنے کے لیے طالب علم ریزننگ کرتے ہیں تو ایسی ریزننگ کو پھر ہم اپلیکیشن بیہیویئر ایچ کہتے ہیں، اور ان کے ذریعے سے بھی ہم اپلیکیشن سکلز کو اسیس کر رہے ہوتے ہیں۔ سو یہ سب سے مشکل جو بیہیویئر اپلیکیشن ہے جب ہم ایچ کی بات کرتے ہیں، جب ہم زیادہ تر ایسے فارم کی صورت میں آئٹمز بناتے ہیں یا کویشچنز بناتے ہیں، تو ایسے ٹائپ کے جو آئٹمز ہیں ان کے ذریعے سے ہم بیہیویئر ایچ کو اسیس کرتے ہیں، اور یہی آج کا ہمارا سیشن تھا۔ سو بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ اللہ حافظ۔ اللہ آپ تمام کا حامی و ناصر ہو۔